बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आवाम की सोच और मैं हूँ आपकी मेज़बान सोनिया अदनान। नाज़रीन, एक तरफ अदालतों की जानिब से रिलीफ दिया जा रहा है तो दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि गिरफ्तारियाँ भी अमल में लाई जा रही हैं। आज लाहौर हाई कोर्ट ने मनशियात बरामदगी केस में गिरफ्तार साबिक वज़ीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह की ज़मानत मंजूर कर ली है। तो गुज़िश्ता रोज़ एहसन इकबाल को गिरफ्तार किया गया था नैब की जानिब से। आने वाले दिनों में सूरत हाल क्या बनेगी, क्या मज़ीद गिरफ्तारियाँ भी हो सकती हैं, इसी सब पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और प्रोग्राम में बात करने के लिए आज स्टूडियो से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तर्जुमाकार जनाब मुर्तज़ा सुलंगी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुर्तज़ा सुलंगी साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। आपसे जानना ये चाहेंगे कि एक जानिब हम देख रहे हैं कि अदालतों की जानिब से रिलीफ दिया जा रहा है, दूसरी जानिब गिरफ्तारियाँ भी हो रही हैं। आज जिस तरह से लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से राना सनाउल्लाह की ज़मानत भी मंजूर कर ली गई है, कैसे देखते हैं आप इस तमाम तर सूरत हाल को सर? राना सनाउल्लाह की जो रिहाई है वो ज़मानत पर हुई है और लाहौर हाई कोर्ट ने दी है, लेकिन उनकी ज़मानत पर रिहाई से पहले राना सनाउल्लाह तकरीबन 6 महीने अदालती और नए जो एंटी नारकोटिक फ़ोर्स है उनकी तहवील में वो रहे हैं। और जो दौरान हरासत जो उनके हालात थे वो ख़ासे बुरे हैं। जो ख़बरें आती रही हैं उनकी हरासत के दौरान वो ख़ासी परेशान कुन हैं, लेकिन उनको जो रिहाई मिली है वो लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से मिली है। उनको किसी किस्म की रियायत हुकूमत की तरफ से नहीं मिली। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि नैब की तरफ से, FIA की तरफ से जो हुकूमत के ज़ेर असर जो इदारे हैं उनकी तरफ से पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ भी और ख़ास तौर पर नून लीग के जो रहनुमा हैं उनके ख़िलाफ़ सरगर्मियाँ जो हैं वो तेज़ हो गई हैं। इसमें जो दिलचस्प अमर है वो ये है कि नून लीग में भी उन लोगों के ख़िलाफ़ ये सरगर्मियाँ ज़्यादा तेज़ हुई हैं जो बज़ाहिर मफ़ाहमत पसंदी की पॉलिसी को अपनाए हुए थे। एहसन इकबाल साहब को जिस तरीके से कल गिरफ़्तार किया गया नैब की तरफ से, तो एहसन इकबाल ख़ासी मफ़ाहमत पसंदी की बातें करते रहे हैं। वो चाहे आर्मी चीफ़ की तोसी का मामला हो, चाहे मईशत का मामला हो, चाहे और अहम मामलात हों, तो उसमें वो निस्बतन धीमे लहजे के सियासतदान हैं और वो एक तरह से शहबाज शरीफ की कैंप में हैं। तो उनके ख़िलाफ़ जिस तरीके से कार्रवाई की गई है, जो 2 सफ़े का दस्तावेज़ नैब ने फ़राहम किया है आज अदालत को, उसमें करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं है। उसमें जो एतराज़ात हैं वो उनको साबित करना नैब के लिए तकरीबन नामुमकिन है। सिर्फ बात उनकी नहीं है, बल्कि आप ये भी देखें कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको ज़ाती हैसियत में तलब किया गया है 7 जनवरी को। इससे पहले उनकी बीवियां, उनके ख़ानदान के दूसरे अफराद, उनकी तमाम जायदादें जो हैं वो नैब ज़ब्त कर चुकी है। और इसी तरह से इतलात हैं कि ख़ुद ख्वाजा आसिफ़ के गिर्द भी घेरा तंग किया जा रहा है। ख्वाजा आसिफ़ का अगर पिछला बयान देख लें तोसी से मुतल्लिक, तो वो ख़ासा मफ़ाहमत पर मबनी था। तो ऐसा लगता है कि ये जितने भी काम हो रहे हैं या जो सरगर्मियाँ हो रही हैं वो इस्लामाबाद की तरफ से हो रही हैं, वो इमरान ख़ान की तरफ से हो रही हैं। ये जो नाम नहाद इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो बात की जाती है उनकी तरफ से ये सरगर्मियाँ नहीं हो रही। लेकिन सर, इस वक्त जो तनाव की सी सूरत हाल है अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान, तो क्या अपोजिशन जमातें पार्लियामेंट में हुकूमत के साथ ताउन कर पाएंगी? क्योंकि बहुत सारे अहम इशूज़ हैं, कानून साजी करनी है अभी हुकूमत को, इसके अलावा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का भी मामला है। देखें, एक जो मुमकिना जो तरमीम है या कानून साजी है वो आर्मी चीफ़ की तोसी के हवाले से है, जिसके लिए हुकूमत ने ख़ुद सुप्रीम कोर्ट को
یہ ایک طرح سے یقین دہانی کرائی ہے، تحریری یقین دہانی، کہ ہم 6 مہینے کے اندر جو مطلوب جو قانون سازی ہے وہ ہم کر لیں گے۔ لیکن وہ قانون سازی جن جماعتوں کے ساتھ مل کر انہیں کرنی ہے، انہی کے خلاف انہوں نے اپنی سرگرمیوں کو بہت تیز کر دیا ہے۔ تو اس سے یہ تاثر مل رہا ہے کہ جیسے حکومت اس قانون سازی میں سنجیدہ نہیں ہے۔ اب وہ اگر سنجیدہ نہیں ہے تو حکومت کیا چاہتی ہے؟ کیونکہ اس طرح کی اطلاعات بھی مل رہی ہیں کہ شاید حکومت سپریم کورٹ میں ایک جائزہ اپیل یا ریویو پٹیشن داخل کرے خود اس فیصلے کے خلاف جو کہ توثیق سے متعلق ہے۔ اب اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو سپریم کورٹ کیا کرے گی ہم اس کے بارے میں پیش گوئی نہیں کر سکتے، لیکن اکثر جو قانونی ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ اگر یہ پٹیشن داخل کریں گے تو وہ اس کو اٹھا کر پھینک دے گی، اس لیے کہ یہ حکومت ہی تھی جس نے پہلے نوٹیفیکیشن میں بے تحاشا غلطیاں کی، قاعدے قوانین جو ہے وہ ان کا خیال نہیں رکھا، اور اب یہ خود تحریری یقین دہانی کرا کے آئے ہیں کہ ہم قانون سازی کریں گے، اور بجائے قانون سازی کرنے کے وہ اس فیصلے کے خلاف اگر پٹیشن داخل کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو اگلے چند ہفتے اور مہینے ہیں جس میں یہ سارا کام ہونا ہے وہ خاصے اہم ہوں گے۔ جب ہم اب سے کوئی 1 ہفتے بعد نئے سال میں داخل ہوں گے، 2020 میں جب داخل ہوں گے، تو جو ویژن 2020 ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ موجودہ جو پالیسیاں ہیں حکومت کی ان کا تسلسل باقی رہ سکے گا۔ اگر یہی سرگرمیاں عمران خان سرکار نے جاری رکھیں تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کا کوئی بہت زیادہ مستقبل ہوگا، کیونکہ قانون سازی کرنے کے لیے ان کو پارلیمان کی جو دوسری جماعتیں ہیں ان کا تعاون درکار ہوگا۔ وہ تعاون کی بجائے تصادم کی جو پالیسی ہے اس پر عمل پیرا ہے۔ ٹھیک ہے سر، بلاول بھٹو کو بھی نوٹس دیا گیا نیب کی طرف سے، اور انہوں نے تو کہہ دیا کہ وہ پیش نہیں ہوں گے نیب کے سامنے، تو شہباز شریف کو بھی جیسے طلب کیا گیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کوئی بڑی گرفتاری ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، زرداری صاحب کو تو پہلے ہی عدالت ضمانت پر آزاد کر چکی ہے، اور یہی صورتحال فریال تالپور کی بھی ہے۔ تو اس کے بعد اگر یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں بلاول کو تو کر لیں۔ ان تمام لوگوں کے پاس بہت سی قیمتی گھڑیاں ہیں، لیکن وقت بلاول کے ساتھ ہے۔ جو نوجوان رہنما ہیں ان کو اس میں مدد ملے گی، بلاول کو کوئی نقصان نہیں ہوگا اگر بلاول کو گرفتار کرتے ہیں۔ خود یہ مضحکہ خیز جو ان کو نوٹس ملا کہ 27 تاریخ کو ان کی والدہ کی 12ویں برسی ہے اور اس کے لیے وہ جلسہ کر رہے ہیں راولپنڈی میں، تو اس سے 3 دن پہلے بلاول کو طلب کرنا ایک ایسے نوٹس پہ ایک ایسی کمپنی میں جب ان کو ڈالا گیا تو وہ بچے تھے، جس کے بارے میں خود سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے جو ریمارکس ہیں اس کیس سے متعلق وہ بھی بہت لوگوں کو یاد ہیں۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی چیزوں سے کوئی بلاول کو نقصان ہوگا، خود جو حکومت ہے ان کو نقصان ضرور ہوگا۔ آپ یہ دیکھیں کہ آج 24 دسمبر ہے، 3 دن بعد محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی 12ویں برسی ہے، اور ان کو کوئی 2-3 ہفتے پہلے راولپنڈی کی انتظامیہ سے کہا گیا کہ آپ ہمیں اجازت دیں، اور کل رات ان کو بتایا گیا پیپلز پارٹی کی قیادت کو کہ وہ بھی زبانی طور پر کہ ہم اجازت نہیں دے رہے 3 دن پہلے۔ تو یہ اس طرح کی جو حرکتیں ہیں یہ کسی جمہوری حکومت کی کارروائی تو نہیں ہو سکتی، اور اس سے ان کو پیپلز پارٹی کو میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی نقصان ہو۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سینئر تجزیہ کار جناب مرتضیٰ سولنگی صاحب، آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے۔ سر آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔